अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हकीम आमिर रज़ा गुभाया। आज मैं एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। आज का जो मौजू है वो बहुत अहम है। नीम अल्लाह की कुदरती नबातात में से, अल्लाह की कुदरती जड़ी बूटियों में से, अल्लाह की कुदरती जो है अल्लाह ताला के कुदरती दरख्तों में से एक ऐसा दरख्त है जिसके बेशुमार फ़वाइद हैं। मैं ये कहूँगा मेरी तिब के मुताबिक इसके सैकड़ों फ़वाइद हैं, लेकिन मैं अगर 1000 फ़वाइद भी कहूँ तो इसके कम हैं। नीम के नीम मुसफ़्फ़ा खून है, सर से लेकर पाँव तक आपका खून जो है ना साफ़ करता है। जल्दी अमराज के लिए बहुत बेहतर है। मेंसेस के लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है। जैसे ख़वातीन को मेंसेस का प्रॉब्लम हो, मेंसेस रुक जाएं, तो उसके लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है। आजकल जो एलोपैथिक मेडिसिन में लोग कंडम इस्तेमाल करते हैं, तरह तरह की साइड इफ़ेक्ट वाली मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं फैमिली प्लानिंग के लिए, और करोड़ों रुपए एडवर्टाइज़ पर लगा देते हैं कि जी ये फैमिली प्लानिंग के लिए ये टैबलेट इस्तेमाल करें, ये इंजेक्शन इस्तेमाल करें, ये फ़लाँ मेडिसिन इस्तेमाल करें, मगर उसके फ़वाइद कुछ नहीं होते और सिर्फ पैसे का नुकसान ही होता है, और पैसे के नुकसान के साथ आपकी सेहत भी बर्बाद होती है। तो अगर फैमिली प्लानिंग आपने करनी है तो उसके लिए नीम बेहतरीन आपका ट्रीटमेंट है। अगर जो नीम की नमोली होती है, आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि नीम का दरख्त मौजूद है, और इस टाइम अपने फार्म हाउस में मौजूद हूँ। नीम जिसे इंडियन आज़ादरी इंग्लिश नाम है, और नीम का जैसे मैंने बताया फैमिली बनाने के लिए बहुत बेहतर है। तो इसकी नीम की अगर नमोली इस्तेमाल की जाए, जैसे ख़वातीन जो है मेंसेस के बाद नहाती हैं, तो उसके बाद अगर एक नीम की नमोली इस्तेमाल की जाए तो वो बहुत बेहतर है आपकी फैमिली प्लानिंग के लिए। कहते हैं, वैसे तिब में ये है, मैंने जितने भी हुक्मा से सुना है, इतबा से सुना है, वो कहते हैं साल में अगर एक नीम की नमोली इस्तेमाल की जाए तो आपको साल के अंदर जो है ना हमल नहीं ठहरेगा। लेकिन मैं ये कहता हूँ एहतियातन कि हर मेंसेस के बाद एक अगर नीम की नमोली इस्तेमाल की जाए तो इंशाल्लाह आपको किसी भी किस्म का कंडम इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं, आपको किसी भी किस्म का इंजेक्शन इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं, आपको किसी भी किस्म की फैमिली प्लानिंग के हवाले से को किसी किस्म की कोई टैबलेट इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं। तो अल्लाह की कुदरती नबातात में से एक नीम जो है, तो इसके लिए मेंसेस जैसे अयाम रुक जाते हैं तो उसके लिए नीम का इस्तेमाल किया जाए तो ये बहुत बेहतर है। इसका जो शांदा इस्तेमाल किया जाए सुबह और शाम को, पत्ते का जो शांदा, तो ये आपके ख़वातीन के जो मेंसेस हैं वो खुल कर आते हैं। इस तरह हेपेटाइटिस सी, किसी को हेपेटाइटिस सी जो है उसके लिए नीम का जो शांदा इस्तेमाल किया जाए, और साथ में जोखार का इस्तेमाल किया जाए। आधा ग्राम जोखार सुबह और शाम को, चाहे तो ये तरबूज़ के तुख्म के साथ भी ले सकते हैं, उसका जो शांदा बना के, तो ये भी हेपेटाइटिस सी के लिए बहुत बेहतर है। इसका शरबत भी बना के पी सकते हैं। शरबत क्योंकि खासा ये कड़वा होता है नीम जो है, तो इसका शरबत अगर इस्तेमाल किया जाए तो 200 ग्राम नीम के पत्ते और 1 किलो पानी, इसमें इसको बॉयल कर लें। जब पानी आधा रह जाए तो इसमें आधा किलो चीनी मिला लीजिए, तो ये आपका शरबत तैयार हो जाएगा। लेकिन नीम के पत्ते आप खुश्क करके इस्तेमाल कीजिए, सब्ज़ पत्ते इस्तेमाल ना कीजिए, तो ये भी आपके यरकान के लिए बहुत बेहतर है। यही जो नीम के पत्ते हैं अगर खुश्क कर लिया जाए तो इन्हीं को अगर शुगर के इसके लिए इस्तेमाल किया जाए तो शुगर के लिए भी ये शरबत इस्तेमाल कर सकते हैं। आप नीम इस्तेमाल करने से पहले शुगर चेक कर लीजिए, और नीम का शरबत इस्तेमाल करने के बाद शुगर चेक कर लीजिए। इंशाल्लाह आपकी डायबिटीज़ भी कंट्रोल होगी। बर्स के लिए बहुत बेहतर है, बर्स के अमराज के लिए, फुलबेरी के अमराज के लिए, लिकोडर्मा के लिए, जैसे लिकोडर्मा कहते हैं, तो ये उसके लिए भी बेहतरीन चीज़ है। नीम का तेल इस्तेमाल किया जाए बर्स के मरीज़ों के लिए। तो नीम का तेल आप कैसे निकालेंगे? इसका पत्ते आप खुश्क कर लें, इसकी छाल आप खुश्क कर लें, इसके नीम की नमोली आप जो खुश्क कर लें, खुश्क करके साए में, तो उसमें आधा किलो बराबर वज़न में छाल, पत्ते और नीम की नमोली, तो आधा किलो ये लेकर 2 किलो पानी में इसको पकाएं। जब पानी 1 किलो रह जाए तो उसको छान लें, उसमें सरसों का तेल मिला लीजिए। सरसों का तेल मिलाकर फिर जब पानी खुश्क हो जाए, सरसों का तेल अब आपने कितना लेना है? आधा किलो सरसों का तेल। जब पानी खुश्क हो जाए और तेल बाकी रह जाए
تو یہ استعمال کیجئے جلدی امراض کے لیے، خارش کے لیے، برس کے لیے، دانت کے لیے، چنبل کے لیے اور سر کی جوؤں کے لیے۔ اس سے آپ کے بال بڑھیں گے بھی صحیح، بال پیدا بھی ہوں گے، ایلوپیسیا بالڈنس کے لیے بہت بہتر ہے۔ تو نیم تو یہ تیل آپ استعمال کریں تو یہ آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ جیسے میں نیم کا تیل بتایا، تو یہی نیم کا تیل کان کے درد میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ کے کان میں درد ہو، آپ کے کان میں پیپ آ رہی ہے، آپ کے کان جو ہے نا اپنا قوت سماعت کا مسئلہ ہے، آپ کو کم سنائی دے رہا ہے، تو اس کے لیے یہی نیم کا تیل جو ہے، نیم گرم ڈراپس کان میں ڈالیں تو اس سے انشاءاللہ آپ کے جو کان میں جو پین ہو رہا ہے، پیپ ہے، وہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ یہی تیل اگر گنجے پن پہ لگائیں، آپ کو گنجا پن ہے، آپ کے بال نہیں اگ رہے، تو اس کے لیے یہی تیل اگر لگائیں تو اس کے لیے بہترین چیز ہے۔ جیسے زہریلے زخم ہیں، کوئی زہریلا زخم ہے، پھوڑا پھنسی ہے، خارش جیسے میں نے بتایا، تو اس کے لیے بھی اگر یہی نیم کا تیل استعمال کریں تو یہ بھی بہت بہتر ہوگا۔ اس کے تیل کے بے شمار فوائد ہیں، ان گنت فوائد ہیں۔ جلدی امراض کے لیے کہیں بھی اس تیل کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر کسی کو ٹیمپریچر ہے تو ٹیمپریچر کم کرنے کے لیے نیم کا جو شاندہ استعمال کیا جائے تو یہ بہت مفید ہے۔ نیم کے پتے کے ساتھ اگر 5 گرام نیم کے پتے ہوں اور 5 گرام مکو کے پتے ہوں تو آپ کا جو بخار ہے اس کی حدت کو کم کر سکتا ہے۔ اگر ہیپاٹائٹس سی کا بخار ہے خاص طور پہ تو اس کے لیے بہت بہترین علاج ہے۔ نیم کا استعمال پیٹ کے کیڑوں کے لیے بہت مفید ہے۔ اس کا شربت استعمال کیا جائے نیم کا تو یہ پیٹ کے کیڑے مارتا ہے۔ اس کے علاوہ نیم کا استعمال جو ہے بواسیر کے لیے، ہیمورائڈس کے لیے بہت بہترین چیز ہے، پائلس کے لیے بہت بہتر ہے۔ 10 گرام پتے لے کر اس کو بوائل کر لیں 2 گلاس پانی میں۔ جب 1 گلاس پانی رہ جائے تو اس کو چھان لیں، چھان کر کے کالی مرچ ڈال لیں، اس میں 10 دانے کالی مرچ ڈال لیجئے تو یہ اس کا شربت بنا کے استعمال کریں۔ جو بواسیر ہے، کسی بھی قسم کی بواسیر، اس کے لیے بہت بہتر ہے۔ لیکن اگر ساتھ میں 5 گرام نیم کے پتے اور 10 دانے کالی مرچ اس کو کھرل کر لیں اور یہ استعمال کریں پانی کے ساتھ تو یہ بھی بہت مفید ہے بواسیر کے امراض میں۔ نیم کی نمولی جو ہے اس کو کھرل کر کے اس کی مرہم بنا لی جائے تو جو بادی بواسیر ہے، جہاں مسے ہوتے ہیں وہاں لگایا جائے تو یہ آپ کے مسے جو ہیں ختم ہو سکتے ہیں۔ آپ کو آپریشن کرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور آپ قدرتی نباتات میں سے جو اللہ نے نیم کا پودا بنایا ہے، نیم کا جو درخت بنایا ہے، اس سے آپ اپنی بواسیر کا، خونی بواسیر ہو چاہے بادی بواسیر ہو، تو اس کا آپ علاج کر سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ رسالہ دیکھیے طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور یونانی طریقہ علاج۔ ہر ماہ یہ رسالہ شائع ہوتا ہے اور میری ادارت میں شائع ہوتا ہے، اور پورے پاکستان میں ہم فری آف کاسٹ دیتے ہیں۔ تمام بک سٹال سے آپ یہ لے سکتے ہیں، اور اس میں مختلف آرٹیکلز لکھے ہوئے ہیں، اور ہر مہینے نئے آرٹیکلز لکھے ہوتے ہیں جو میرے بہن بھائی افورڈ نہیں کر سکتے، جو ایلوپیتھک میڈیسن کھا کے تنگ آ چکے ہیں، اور اب وہ کہتے ہیں کسی اتباع کا، کسی طبیب کا، کسی حکیم کا آیورویدک دیسی علاج کیا جائے، تو پھر یہ ہے کہ ہمارے پاس آنے کی ضرورت نہیں۔ اس میں ایسی چیزیں لکھی ہیں جو آپ کو کہیں بھی کسی بھی جگہ سے پنسار سٹور سے آپ کو مل جائیں گی، اور آپ گھر بیٹھے خوراک سے علاج کر سکتے ہیں، جسے علاج بالغذا کہتے ہیں۔ تو یہ آپ رسالہ دیکھ سکتے ہیں، یہ رسالہ ہے پورے پاکستان سے آپ کو کہیں بھی اویلیبل ہو سکتا ہے، اور یہ مختلف آرٹیکل ہیں۔ ابھی میرا نیا آرٹیکل شائع ہوا ہے مختلف امراض کے حوالے سے۔ یوٹیوب کی سہولت موجود ہے، فیس بک کی سہولت موجود ہے۔ ہر مہینے اس کو کہیں سے بھی اگر نہ ملنے کی صورت میں ہمیں ایڈریس لکھیں، آپ کا ایڈریس ملنے پر ہم آپ کو یہ رسالہ فری آف کاسٹ بھجوائیں گے۔